अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान यासी। आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से और दीगर जो सियासी एक्टिविटीज़ चल रही हैं उस हवाले से। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरबराह मियां नवाज शरीफ की कल वतन वापसी है और इस हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक सियासी जलसा भी करने जा रही है, पावर शो करने जा रही है। लाहौर में मीनार पाकिस्तान पर जलसा होगा। तो आज हम आवाम से जानेंगे कि आवाम क्या कहती है, लोगों का क्या रद्द-ए-अमल है, लोग मियां नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से क्या राय का इज़हार रखते हैं। उसके साथ साथ हम अपने प्रोग्राम में कोशिश करेंगे कि सियासी जमातों के रहनुमाओं को से भी जान सकें कि दीगर सियासी जमातें इस मौजूदा सियासी सूरत हाल पर और मियां नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से क्या सोच रखती हैं, क्या राय रखती हैं। हमारे यहाँ अब सियासी मंजरनामा किस तरह से बेहतर होगा, किस तरह से तब्दील होगा और जो पावर शेयरिंग का जो फार्मूला इस वक्त चल रहा है वो किस तरफ जाएगा, इस सारी सूरत हाल पर बात होगी और हम इस पर बात करने के लिए पहुँचे हरम गेट चौक पर मौजूद हैं। हम इस पर बात करेंगे। भजन क्या हाल है आप? मैं ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। मियां नवाज शरीफ की वापसी है और नून लीग जलसा भी करने जा रही है लाहौर में। क्या समझते हैं कितना बड़ा जलसा होगा और क्या नून लीग लोग इकट्ठे कर पाएगी? जी, हम मुल्तान से अख्तर आलम कुरैशी PP 217 के उम्मीदवार की सरपरस्ती में जा रहे हैं। मुल्तान से बहुत बड़ा काफ़िला लेके और बहुत उनका हम इस्तकबाल करेंगे। तारीखी इस्तकबाल होगा नवाज शरीफ साहब। समझते हैं कि जो आम लोग हैं, आम शहरी हैं, वो इस जलसे में भरपूर अंदाज में शिरकत करेंगे? बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल, क्यों नहीं। हक भी है नवाज शरीफ साहब का चौथी दफ़ा इंशाल्लाह वज़ीर आज़म बनेंगे। चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म बनेंगे और इस हवाले से ये कह रहे हैं कि अपने हल्के से भी ये लोग काफ़ी बड़ी तादाद में यहाँ से जाएंगे। हम ज़रा मज़ीद भी लोगों से बात करते हैं कि बाकी आवाम क्या राय रखती है मौजूदा हालात के बारे में और वो क्या सोच रहे हैं। कि रक्षा ड्राइवर मौजूद हैं। भाईजान क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं वतन, क्या समझते हो? जलसा भी है नून लीग का, तो क्या समझते हैं उनकी वापसी आवाम के लिए कितना ज़्यादा बेहतर साबित होगी? मैं कुछ नहीं कह सकता, हम तो परेशान है। जो भी आता है बस क्या कह सकते हैं मेरे भाई। आए वो उनका मुल्क है लेकिन छोड़ के भाग क्यों गया था। आप समझते हैं कि जब मुश्किल वक्त आता है तो सियासी रहनुमा चले जाते हैं, जब माहौल सही होता है तो वापस आ जाते हैं? अब क्या माहौल से ये जो महंगाई करके अब चले गए, ये भी उनकी हुकूमत थी ना शहबाज शरीफ की। जब जाते जाते उन्होंने बेड़ा गर्क करके दिया हमारे अवाम को, भीख मांगने पे लगा दिया हमारे लोगों को, अवाम को। आवाम की हालत इस वक्त बहुत मुश्किल में है। बहुत मुश्किल है जो महंगाई जो करके गया ना वो। अब जो निगरान हुकूमत है ये भी तो उनकी है ना मेरे भाई। अब इनके आने ना आने से आवाम पर कोई तो वही अपने करके खा रहे हैं, रो रहे हैं, पीट रहे हैं, खा रहे हैं। इनके आने का हमें ना कोई फ़ायदा ना नुकसान है भैया। का ना तो हमें कोई फ़ायदा है ना नुकसान है, ये आपके सामने राय है। हम जरा आगे भी बात करते हैं और लोग मौजूद हैं। भाईजान क्या हाल है आपके? अल्लाह का शुक्र है जी। यहाँ पे ज़रा आ जाएंगे। नवाज शरीफ कल वापस आ रहे हैं, क्या समझते हैं कोई सियासी मंजरनामा बेहतर होगा? आवाम के लिए भी कोई बेहतर खबरें सुनने को मिलेंगी? सियासी मंजरनामा उस वक्त तक बेहतर नहीं हो सकता जब तक कोई भी हुक्मरान सहाफ़त को आज़ादी नहीं देगा। सहाफ़त को आज़ादी नहीं मिल रही। सहाफ़ी जो है वो आज़ादी लिखने से कासिर है। करप्शन ख़त्म होगी, सहाफ़त को आज़ादी मिलेगी। करप्शन उसी वक्त का ये बुराई उसको ख़त्म होगी जब सहाफ़ियों को तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा और सहाफ़त को आज़ादी मिलेगी। सहाफ़त पे पाबंदी है? आज़ाद नहीं है, अभी भी सहाफ़त आज़ाद नहीं है। हमारे हुक्मरान अब ये जो आ रहे हैं, अल्लाह ताला इनको तौफीक दे, ये हमारे सहाफ़त को आज़ाद कर दें बिल्कुल। फिर देख रहे मुल्क के अंदर अमन कैसे बर्पा हो जाता है। सारी मेन वजह सहाफ़ी सच्चा बोलता है, सच लिखता है, ये उस पर पाबंदी लगा देते हैं, उसे जेलों में डाल देते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। होना ये चाहिए कि सहाफ़त को आज़ादी मिले, वो हक सच लिख देंगे। आज़ादी में ठीक है, आपका ये राय आ गई। नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं तो क्या लगता है जमहूरियत में बेहतरी आएगी, सियासी सूरत हाल बेहतर होगी, वो कैसी देख रहे हैं आप? जमहूरियत में बेहतरी आएगी लेकिन मेन वजह फिर यही है, जमहूरियत का दूसरा नाम आज़ादी है। भाई हक के राय दही हर आदमी इस्तेमाल करते ही, आज़ादी किसी को हासिल नहीं है, बस सीधी सी बात ही है। आज़ादी नहीं है, ज़ाहिर राय की आज़ादी नहीं है, वो ये समझते हैं। वो ये कहते हैं कि जब तक जमहूरियत तभी सही मायनों में पनप पाएगी अगर यहाँ पर लिखने बोलने की आज़ादी होगी, एक मखसूस उसमें जिसमें बाकी चीज़ों का भी ख्याल रखा जाए, तो तब जाकर ये चीज़ें मुमकिन। हम जरा आगे चलते हैं। भजन क्या हाल है आपके? ठीक ठाक, कैसे चले काम काज? क्लास बारे में रख के बैठे हैं। आज की ताज़ा खबर क्या थी? मजदूरी कर रहे हैं हम। मियाँ साहब आ रहे हैं कल, अच्छी बात है, आना चाहिए इनको। उनके आने से क्या लगता है कोई सूरत हाल बेहतर होगी? बहुत अभी शुरू हो तो गए हैं ये। हाँ, अल्लाह करे ऐसा हो, आए वो अच्छा काम और भी अच्छे हों। वो कहते
हैं कि जो वज़ीर आज़म है वो पक्का बैठे 5 साल के लिए? हाँ अल्लाह करे उसको जो है ना बड़ा मिले फ्री हैंड, वो करे काम। फ्री हैंड तो तब मिलेगा ना जब इलेक्शन होगा, इलेक्शन में वोट मिलेंगे, वोट में इलेक्शन तो तब है ना, पहले इलेक्शन यहाँ सही कैसे होते हैं? मकसद है उसके अंदर कोई ना कोई वो होता है ना, फ्री इलेक्शन उसके हों तो फिर है ना। फिर फ्री इलेक्शन नहीं होते यहाँ पे, हाँ नहीं, धांधली वाले होते हैं। रात को पता सुबह पता लगता है दूसरा आदमी जीत रहा होता है, रात को सुबह दूसरा जीत जाता है। और आवाम को जो वोट की इज्जत का नारा था वो उस पर अमल नहीं हुआ। हाँ कह रहे हैं कि इलेक्शन हो, इलेक्शन फ्री फेयर हो तो फिर है, हमारे यहाँ इलेक्शन फ्री एंड फेयर नहीं होते। ये भी कि उनकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। हम ज़रा आगे चलते हैं। भाईजान क्या हाल है आपके? क्या करते हैं आप? रिक्शा चला लो। रक्षा चलाते हैं। कैसा चल रहा है काम काज? ठीक है। कोई सूरत हाल कोई बेहतर दिखाई दे रही है? आजकल हालात या मुश्किल होते जा रहे हैं? ठीक है। हम ज़रा बुजुर्गों बात जाएँ। अस्सलाम वालेकुम जी, हाँ जी, हाँ जी, क्या हाल है आपके? ठीक है जनाब। कल नून लीग वाले बड़े खुश नजर आ रहे हैं, कहते हैं नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं और उनकी वापसी के बाद हालात बेहतर हो जाएंगे। आपको भी लगता है? देखो जी, खुदा ही जाने जी, बस हम कुछ कह नहीं सकते, झूठ नहीं कहते। आपने इतनी बार उसको वज़ीर-ए-आज़म 3 बार तो देखा है, जी हाँ जी। तो अब ये आ रहे हैं वापस, तो आप कह रहे हैं कुछ नहीं कहते, लेकिन आपको अंदाज़ा तो होगा ना कि उनकी हुकूमत में क्या था, या शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत कैसी थी, या उनके पास ऐसा हुनर है कि मुल्क को बेहतर कर सकें? देखो जी, अब उस पे चलने पे बात है ना जनाब, वो चले अल्लाह के तरह। हम तो अच्छा मतलब सही चले, हम तो तंग हो रहे हैं बहुत, पैसे को धंधा भी नहीं, हमारा कारोबार ही नहीं ख़त्म होगा। काम चलेगा, हुकूमत सही चले, तब जाके हालात बेहतर होंगे। इंशाअल्लाह ज़रूर होंगे जी। बेहतर है, आए अच्छी बात है, लेकिन वो कह रहे हैं कि तभी हालात बेहतर होंगे जब हुकूमत चल पाएगी। हुकूमत अगर नहीं चल पाएगी तो फिर वो काम कैसे चल पाएगा? क्योंकि हमारे यहाँ ये वतीरा रहा है कि हमारे यहाँ जो भी इलेक्शन के बाद हुकूमत बनती है, 3-3.5 साल बाद उसके प्राइम मिनिस्टर को घर भेज दिया जाता है। एक नया ट्रेंड है जो कि 2008 से जारी है। पहले हमने देखा यूसुफ रज़ा गिलानी वज़ीर आज़म थे, उनको घर भेजा गया। फिर हमने देखा मियां नवाज शरीफ को घर भेजा गया। फिर खान साहब की हुकूमत आई, उनको अदम एतमाद उन पर हुई। तो ये लोग ये कह रहे हैं कि अब इलेक्शन हो भी जाए, हुकूमत बन भी जाए, लेकिन क्या किसको क्या मालूम है कि वो जो वज़ीर आज़म बना है अवाम के वोटों से, अवाम के नुमाइंदों को जिनको चुन के भेजा था, तो वो कायम भी रह पाएगा नहीं रह पाएगा। हम ज़रा आगे चल लेते हैं और मज़ीद लोगों से बात करने की कोशिश करते हैं कि बाकी अवाम की क्या राय है मौजूदा हालात के बारे में। लोगों की राय आपके सामने आ रही है। आज जुमे का रोज़ है, मार्केट की सूरत भी आपके सामने है। हम कोशिश करेंगे कि मज़ीद लोगों से बात कर सकें और उनसे जान सकेंगे कि एक आम आदमी अपने डेली रूटीन के कामों के दौरान क्या सोच रहा है। क्या हाल है भाईजान? अल्हम्दुलिल्लाह सर, आप सुनाएं? चले काम काज? अल्लाह का शुक्र है, सब अच्छा है। नवाज शरीफ आ रहे हैं कल, तो क्या लगता है उनके आने के बाद कुछ सूरत हाल बेहतर दिखाई देगी या हालात ऐसे ही चलेंगे? सर इंशाल्लाह बेहतर ही हो जाएंगे, अगर आप लोग कह रहे हैं तो। नहीं, मैं नहीं कह रहा, नून लीग वाले कह रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ की वापसी के बाद हालात बेहतर होंगे। ये तो अब आने वाला वक्त ही बताएगा। सर वो तो ठीक है आपकी बात, मसला ये है कि हालात तो पहले भी बेहतर नहीं थे, अभी भी बेहतर नहीं होंगे और उसके बाद भी बेहतर नहीं होंगे जब तक हम खुद नहीं ठीक होंगे। तो खुद ठीक होने की ज़रूरत है, किसी के आने जाने से फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ जी, फ़र्क नहीं पड़ता है बिल्कुल। खुद ठीक होने नहीं, बहुत शुक्रिया आपका। हाँ, हम इनसे बात करने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। नवाज शरीफ साहब की कल वापसी है वतन और नून लीग जलसा भी करने जा रही है। नून लीग की राय है कि नवाज शरीफ की वापसी के बाद मुल्क की हालात बेहतर हो जाएंगे, तो क्या आप समझते हैं ऐसा होगा? ऐसा एक आम शहरी कैसे होगा? आप समझ मैं इनसे पूछना चाह रहा हूँ कि 3 साल से वो वहाँ पे थे, वहाँ पे बैठे वो कह रहे थे कि पहले उनकी तबीयत ख़राब है, फिर वो आ रहे हैं, नहीं आ रहे, आ रहे हैं, नहीं आ रहे। फिर शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बन गया, फिर उसके बाद से डॉलर ऊपर गया, पेट्रोल ऊपर गया। इन्होंने सारे काम जो करे नवाज शरीफ से मशवरे लेके करे, सारे काम नवाज शरीफ से मशवरे लेके करे। अब उसके यहाँ पे आने से क्या होगा? बात वो सज़ा हुई भी है, वो मुजरिम है, वो दवाई लेने गया था 4 हफ्ते के लिए, और यहाँ पे आ रहा है, उसको ज़मानत मिल गई है, गिरफ्तारी से पहले की ज़मानत मिल गई है। किस बेस पे मिली है नहीं पता। 4 साल थे वो मफरूर था, ज़मानत मिल गई, किस लिए नहीं पता। लेकिन एक बंदा बैठा हुआ है, वो है इस वक्त मुलजिम है, मुजरिम भी नहीं है अब वो, लेकिन वो अभी भी जेल में है, उसको ज़मानत नहीं मिली अभी तक। उसको ज़मानत मिलती है किसी और केस के अंदर, वो फिर अंदर चले जाता है। ये फ़र्क है बस।
آپ کی نظر میں کوئی اس سے صورتحال بہتر نہیں ہوگی؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ پہلے آزما چکے ہیں، 16 مہینے بھی آزما چکے ہیں. بہتر نہیں ہوئے گی. انہوں نے جو کرنا تھا نا وہ کر لیا. انہوں نے آگے صرف یہی کہا تھا کہ پچھلی حکومت یہ کر کے گئی وہ کر کے دی. 16 مہینے انہوں نے گزار لیے. ملک کے حالات جو نیچے جانے تھے اور چلے گئے. الیکشن نہیں کرا انہوں نے. پہلی بات پہلے کہتے رہے جی ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، پھر کہہ رہے مردم شماری ہوئے گی. سپریم کورٹ اس کو آرڈر دیتی رہی. 14 مئی کب کی چلی گئی. ہمارے کیا کہتے ہیں چیف جسٹس بھی چینج ہو گئے، لیکن وہیں کے وہیں کھڑے سارے. ان کے سوال کافی اہم تھے. وہ یہ کہہ رہے تھے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کے حوالے سے کہا گیا کہ پیسے نہیں ہیں، پھر کہا گیا مردم شماری کرنی ہے، پھر کہا گیا کہ مزید ٹائم لینا ہے. ابھی الیکشن کا بھی نہیں پتہ. اور نون لیگ حکومت پہلے اور پی ڈی ایم کی 16 مہینے رہ چکی ہے. ان کے یہ سوال تھے کہ پھر آگے وہ کیا کریں گے. اب یہ تو ان کا کل ان کا جو اسپیچ ہوگی تو پتہ چلے گا ان کا کیا بیانی ہے. کیا حال ہے جی آپ کے؟ کیا حال ہے؟ شکر اللہ کا کرم. نواز شریف صاحب کل آنا ہے، وطن واپسی ہے ان کی، تو کیا لگتا ہے ان کی واپسی کے بعد ملک کی سیاسی صورتحال کچھ بہتر ہوگی؟ کوئی اللہ تعالیٰ ہی بتائے گا. اللہ تعالیٰ ہی کرنے والا ہے. بندوں نے کیا دینا ہے. 4 سال گزار کے گئے ہیں، پیچھے سارا نقصان کیا ہے. اب وہ آئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. اگر جو مسلمان سب بھائی کو ایک کو سمجھیں گے تو پھر تو کام ہو جائے گا. اگر یہ مطلبی کے لیے رکھیں گے کہ ہم یہ اپنے یہ کریں وہ کریں، یہ چیز اچھی نہیں ہے. نون لیگ تو بڑی خوش نظر آ رہی ہے، کہہ رہی ہے کہ اب جی ہم تو ہر شخص کے لیے خوشحالی کیا نظر آئے گی. جو جیلے میں ہے وہ جیل میں ہے. باہر جو آئیں گے خوشحالی تو کریں گے. آخر جس کے گھر شادی ہو اس نے تو باجے بجانے ہیں. یہ تو اس کو پوچھو جس کا ماتم ہو رہا ہے، مہنگائی میں برغات ہوئے پڑے ہیں، آٹا گھی ہے نہیں، تو بڑی مشکلات ہے. انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی میں جس کے گھر شادی ہوگی اس نے باجے بجانے ہیں، ناچنا بھی ہے، ڈھول بھی بجانے ہیں، شہنائی بھی بجانی ہے. لیکن مسئلہ ان کا ہے جو عام آدمی ہے، جو کہ بجلی کے بل کے پیسے جس کے پاس نہیں ہیں، جس کے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہیں، جس کے پاس آٹا خریدنے کے پیسے نہیں ہیں، جس کو کوئی جاب نہیں مل رہی، جس کے پاس روزگار نہیں ہے، جو مزدوری کرنے جاتا ہے تو اسے مزدوری نہیں مل پاتی، وہ سارا دن باہر روڈ پہ کھڑا رہتا ہے. اس کو کیا کنسرن کہ ہماری سیاسی جماعتیں کیا کر رہی ہیں، کیونکہ وہ جو ہے مشکل میں ہے. لیکن لازمی بات ہے وہ جس کے گھر شادی ہوگی ڈھول تو وہاں بجے گا. ہم مزید بھی بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہے گا. ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح آج ہم بات کریں ہیں موجودہ صورتحال کے حوالے سے، پاکستان مسلم لیگ نون کل لاہور میں اپنا پاور شو کرنے جا رہی ہے. اور پاکستان مسلم لیگ نون کے سربراہ میاں نواز شریف کی بھی کل وطن واپسی ہے. اور یہ ساری صورتحال تو چل رہی ہے. ساری صورتحال کو کس نظر سے دیکھا جا رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ ایک پی ڈی ایم کا اتحاد بھی موجود ہے. اور پی ڈی ایم کے اتحاد پر اب جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں وہ اب اس پر سوال بھی اٹھانا شروع ہو گئی ہیں. پاکستان پیپل پارٹی اس ساری صورتحال کو کس نظر سے دیکھ رہی ہے، پارٹی میں کس طرح کی ڈسکشن جاری ہے، اور میاں نواز شریف کی وطن واپسی کے بعد کیا صورتحال بننے جا رہی ہے، کیا دوبارہ سے اتحاد موجود رہیں گے یا پھر نواز شریف اپنا ایک نیا بیانیہ لے کے آئیں گے اور اس بیانیے میں ان کی اپنی جماعتی صرف ہوگی. یہ تو آنے والے دنوں میں واضح ہوگا. لیکن موجودہ صورتحال میں باقی جماعتیں کیا اس صورتحال کو کس نظر سے دیکھ رہی ہیں، تو اس پر بات کرنے کے پہنچے ہمارے سے موجود ہیں پاکستان پیپل پارٹی کے رہنما ہیں، سابق ایم پی ہیں اور ایم پی اے کے امیدوار بھی ہیں، بابو نفیر انصاری صاحب. تو ان سے بات کریں. انصاری صاحب، موجودہ صورتحال، میاں نواز شریف کی وطن واپسی ہو رہی ہے. ماضی میں بے نظیر صاحبہ بھی باہر رہی، ان کی جلا وطنی بھی رہی، وہ بھی واپس ملک میں آتی تھی. تو پہلے ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ نواز شریف کی جو واپسی ہو رہی ہے یہ بھی اسی ماضی کے پس منظر کی طرح ہے کہ جیسے بھی قومی لیڈر باہر جاتا تھا پھر واپس آتا تھا، اس کے لیے اقتدار موجود ہوتا تھا، وہ اقتدار جیت جاتا تھا. آپ لوگوں کو اب یقین آ گیا ہے، لگ رہا ہے کہ اگلا نمبر نون لیگ ہے یا پیپل پارٹی کم بیک کرے گی اور اپنا شیئر لے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. صورتحال جو جا رہی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. وجوہات کچھ بھی تھی، 16 مہینہ کے اقتدار پی ڈی ایم پلس پیپلز پارٹی اور بنا، اور اس میں ایک بیڑا اٹھایا اس پیس کا کہ ہم اکانومی کو مضبوط کریں گے. اس معاملے میں کسی حد تک کامیاب بھی ہوئے، لیکن سیلاب کے معاملات، کچھ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن، اس وجہ سے وہ اپنے رزلٹ اس معاملے پر پورے نہیں کر سکے. اتحاد پوری طرح کامیاب ہوا. میں تو کہتا ہوں اس دور میں ہر شخص نے اپنی ذاتی عنایت کو دور رکھ کے ملک اور قوم کے کاز کے لیے کام کیا. اتحاد تو کامیاب ہوا. اتحاد کے بعد اب لوگ یہ بھی سوال پوچھتے ہیں کہ اس اتحاد کے بعد جو بوجھ عوام پہ ڈالا گیا وہ صرف عوام پہ ڈالا گیا، اتحاد پہ کچھ مسئلہ نہیں ہوا. اتحاد نے تو اپنے وزارتیں اور اپنے بینیفٹس انجوائے کیے. وہ مجبوری تھی. مثلا میں دعوے سے کہتا ہوں
वज़ीर ख़ारजा हमारे चेयरमैन साहब जब थे, उन्होंने अपने खर्चे पर तमाम होटल की बुकिंग की, एक पैसा भी नहीं लिया तनख्वाह का, और या कोई मराहत नहीं ली और ख़िदमत की। मैं वही गुजारिश इसलिए सैलाब का जिक्र कर रहा हूँ ना कि वो एक अजाब ऐसा है कि 3 करोड़ 20 लाख के करीब हमारे जो सैलाब ज़दगान थे, उनका एक ऐसा आया, उनके घर वो ख़त्म हो गए, उनके अपनी अजनास ख़त्म हो गई जो उन्होंने घर में रखी हुई थी गंदम की सूरत में, जिसका सा वो एक ऐसी लंबी कहानी है जिसके लिए उन्हें जदोजहद करनी पड़ी। उस वक्त IMF का मामला भी चला। IMF ने जो रुकावट डाली, उसके पीछे जो भी महरक़ात थे वो सबको पता है कि खां था कि उसने जब उन्हें पता लगा कि मैं जा रहा हूँ, उसने बिजली और उसकी अपनी पेट्रोल की कीमतों को जामद कर दिया, फ्रीज़ कर दी गई, जिस वजह से उन्हें आपको कर्जा लेने में इतनी सूरत हाल रही और पूरी कौम ने भी फेस की, और जिसको भी वो PTI आपको ब्लेम करती है, आप लोग PTI भी ब्लेम करते हैं, चीज़ें कौम के सामने। अभी नवाज शरीफ साहब की वापसी, तो इसका क्या देखते हैं कि नवाज शरीफ की वापसी मौजूदा सियासी सूरत हाल को किस तरह से बेहतर बनाएगी, और पीपल पार्टी क्या अपने हालात देख रही है? नवाज शरीफ की वापसी कल तशरीफ़ ला रहे हैं। उनका मैंने कल जो पार्टी का तराना है वो मैंने बगौर मुलाहिज़ा किया है। वो उनकी बस एक, मैं कहता हूँ कि वो जिस बयानी के तहत आ रहे हैं, उस बयानी में कोई ऐसा ज़िक्र नहीं है कि जो सूरत हाल है बस आएंगे और कामयाब होंगे और आवाम को जो भी है प्रैक्टिकल मुमकिन है? मुश्किल है, बिल्कुल मुश्किल है। उसकी वजह इसमें कोई शक नहीं कि उनकी जो है वो जो मौजूदा हुकूमत है, मैं तो दावे से कहता हूँ उनकी B टीम बन गई है, निगरान हुकूमत बैठी, और क्योंकि उनके देखे ना, अब 4 उनके अपने दोस्तों को जो कि उनके साथ मुंसलिक थे, उनको इलेक्शन कमीशन में एक एप्लीकेशन गई है कि ये 4 लोग जिसमें ब्यूरोक्रेट्स के नाम है, ये जो है पिछले सिस्टम में उनका हिस्सा रहे हैं, और उनकी निगरान हुकूमत जैसे बनी वो भी सबके सामने है कि राजा रियाज और मियाँ शहबाज शरीफ साहब बैठे और फिर एक पर्ची पर उन्होंने उसको बना दिया, जो भी उनके सामने नाम पेश किया गया, तो वो सब भी हैरान थे कि ये नाम कहाँ से आया। तो क्या लगता है कि इसका बेनिफिशरी पे नून लीग है, पीपल पार्टी के साथ हाथ हुआ है? मेरी ज़ाती राय में बेनिफिशरी जो है नून लीग है, और नून लीग को जिससे मामले हुए हैं, क्योंकि मैंने अभी हल्का बंदी भी देखी है जो अमेंडमेंट्स आई हैं, उससे भी आया है कि बाज़ दोस्तों ने जो नून लीग से वो इंटरफेरेंस हुई है और उन्होंने अपने मतलब के हल्के बनाए। इवन मुल्तान शहर को भी देखो तो बगैर जायज़ा लें, और मैं ये दावे से कहता हूँ उनमें से उनकी इन्वॉल्वमेंट है, उनको पूछा गया है, उनकी राय का एहतराम किया गया। आसिफ ने तो वाज़ेह कहा कि फिक्स्ड मैच है, तो ये तो पीपल पार्टी को पता है फिक्स्ड है। अब किस तरह की बात कर रहे हैं पीपल पार्टी वाले? ये तो सबके सामने चीज़ें मौजूद हैं, वो भी उस वक्त मौजूद थे, तो अब किस बात का शोर? नहीं, जमहूरियत में ऐसी बात के जवाज़ नहीं है। कब तक आप किसी मामले में किसी अदारे के ताज रहेंगे? ज़रूरत तो ये हमारा तो ये मुतालबा फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन करा दिए जाएं, हमें कोई एतराज़ नहीं है। चेयरमैन साहब ने जो अपनी इस पर बात की 18 अक्टूबर वाले सानिया के मतलब जो तकरीर की, वो उनका इस बात पर पूरा मुतफिक थे, और होना भी ऐसा है कि उनको सब कुछ फैसिलिटेट किया जा रहा है। लाहौर का जलसा बड़ा जलसा होगा, इसमें कोई शक नहीं। मियाँ साहब को जिस तरह लाया जा रहा है, मेरा ख्याल है एक वकालत की तारीख़ में ऐसी कोई नहीं है कि वो मौजूद भी ना हो तो उन्हें। वकील में आपने हज़ारों केस लड़े होंगे, तो क्या लगता है कभी ऐसा हुआ कि कोई एक मुलजिम जो कि बाहर हो और उसके बाद वो अदालत में भी अपीयर ना हो, उसके बाद उसकी ज़मानत हो जाए और फिर वो 3-4 साल पेश ही ना हो सके? तो ये इस तरह के जो वाक़यात हो रहे हैं, केसेस सामने आ रहे हैं, जजमेंट सामने आ रही हैं, फैसले सामने आ रहे हैं, तो अदलिया पर किस तरह के सवाल उठ रहे हैं? आप एक वकील भी हैं, सीनियर वकील हैं, तो आप अब क्या फ़ील करते हैं कि हमारी अदलिया क्या फ़ैसले कर रही है? अदलिया डिस्क्रिशन है वो जहाँ तक उनका तल्लक है, लेकिन मैं कहता हूँ कोई ना कोई ऐसी नज़ीर नहीं मिलती जिसके तहत कि ऐसा मुमकिन हो, क्योंकि टेक्निकली जब उन्होंने सरेंडर करना है उसके बाद उनकी कार्रवाई शुरू होगी। उससे पहले देखें ना, अभी तक आज तक भी वो जो है उनको उनके ख़िलाफ़ इश्तिहारी हैं कानून की नज़र में। 2 उनकी अपीलें जो थीं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग है और वो दफ्तर हुई हैं। उसके तहत उनको आना और अपने रहमो करम पर अदालत को जाना ज़रूरी था। बहरसूरत उनका एक डिसीजन है जो मानना पड़ेगा, इसमें फ़र्क तो कोई नहीं पड़ता। लेकिन
جو صورتحال موجودہ جا رہی ہے وہ ظاہر کرتی ہے کہ فکس کسی طرح میچ جو ہے وہ ہوتا بھی جا خیر مانتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے ماضی میں اس طرح کی فیور باقی جماعتوں کو بھی دی گئی ہیں یا صرف یہ اسپیشل آفر نون لیگ کے لیے؟ باقی جماعتوں میں تحریک انصاف کو اس سے بھی زیادہ ریلیف ملے ہیں. جس طرح وہ جو معاملہ ہوا تھا ہمیں تو نہ تو ویل چیئر وہ سائیکل تک نہیں دے رہے, فون کال کی اجازت نہیں ہے ہمیں. کوئی ہونی بھی نہیں چاہیے. جیل مینول کے مطابق ہر آدمی سے اچھا سلوک کیا جائے, جو جیل مینول میں لکھا ہے ہر قیدی کو اس کا اسی طرح احترام دیا جائے. جو یہ امریکہ میں اور پاکستان میں کہتے تھے کیونکہ یہ کون ہے میں اور یہ امتیازی سلوک کسی کے ساتھ نہیں کروں, خود امتیازی سلوک مان رہے ہیں. دیواریں توڑی جا رہی ہیں ان کو سیر کے لیے رستہ, اور ان کی ہمشیرہ محترمہ نے یہ آ کے ان کے گزارش کی ہے ٹرائل کورٹ سے کہ مہربانی کریں انہیں سائیکل دیا جائے. تو وہ تو انہوں نے تو تنزن بھی کہا تھا کہ میں موٹر سائیکل بھی دینے کو تیار ہوں. تو یہ ساری صورتحال واضح کرتی ہے کہ وہ تو وہ اپنے جنگل میں خود ہی آ گئے ہیں, شکاری دام میں خود ہی آ گیا ہے. اگر 9 مئی کا واقعہ نہ ہوتا تو صورتحال یکسر مختلف ہو رہی تھی. جس طرح آپ نے فرمایا کہ مہنگائی ہے اس پر کنٹرول نہیں ہو سکا, معاملہ صرف مہنگائی کی حد تک ہے. اگر کوئی حکومت آ کے مہنگائی پر کنٹرول کرنے کوئی غرض نہیں ہے کسی بھی سیاسی. آپ نے خود بھی کہا کہ میں نے میاں نواز شریف کا جو ترانہ ابھی انہوں نے جاری کیا ہے وہ بھی غور سے سنا. آپ کے تو اس میں مجھے کچھ خاص بات نظر نہیں آئی. آپ بات کریں کہ مہنگائی مین مسئلہ ہے, تو میرا بھی یہ سوال ہے کہ پاکستان پیپل پارٹی, پاکستان مسلم لیگ نون یا باقی جماعتیں بیانیہ کیا ہے ان کے پاس, منشور کیا ہے, ایسا کیا ان کے پاس ویژن ہے کہ وہ اس مہنگائی کو کنٹرول کر سکیں, کیونکہ یہ تو سارے آزمائے ہوئے لوگ ہیں. ویژن کو ایک عوام کی طرف سے ایک مطالبہ آنا چاہیے کہ پہلی تو یہ اخراجات جو ہیں حکومتی وہ ختم کیے جائیں. وہ اگر ختم ہو جائیں گے, ان کو کرٹیل کیا جائے گا کسی حد تک, تو مہنگائی کی آپ کو مسئلہ حل ہو جائے گا. IMF نے یہ بھی شرط اب لگا دی ہے لیٹسٹ کہ جو ہیں اپنے اخراجات کا آپ جتنی حد تک کم کر سکتے ہیں وہ کریں, اور کرنا پڑے گا. اس میں سفارتی سطح پر بھی دیکھا جا سکتا ہے, ورلڈ وائڈ جتنے بھی ہیں, اس کے بعد جو ہے اس پر آگے چلیں گے تو کچھ ہو سکتا ہے. پارٹی کیا بیانیہ اپنائے گی؟ پاکستان پیپلز پارٹی کا بیانیہ ووٹ کو عزت دے والا بھی ہوگا کہ کوئی ایسی ٹرانسپیرنٹ. ہمارا بیانیہ تو ایک ہی ہے, وہی جو میرے قائد نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کا تھا, روٹی کپڑا اور مکان کا. اور جمہوریت جو ہے ہماری جو ہے وہ ایک سمجھے کہ ہمارا نظریہ ہے, اس پر ہم چلنے کو ساتھ میں. سوشلزم ہماری معیشت ہے, یہ بھی تھی, اور وہ آج یاد آ رہا ہے کہ سوشلزم اگر معیشت رکھتے تو آج یہ معاملہ نہ ہوتا کہ نہ ٹیچر نکلتے. اس کے لیے جو آج کل لا اینڈ آرڈر سچویشن ہو رہی ہے اور انریسٹ ہو رہا ہے, تو الیکشن جو ہیں جس وقت اناؤنس ہو گئے ہمارا بھرپور بیانیے کے ساتھ پیپلز پارٹی انشاءاللہ تعالیٰ اپنی ہوگی. اور میں جس طرح سیٹ ایڈجسٹمنٹ تو اب تو مشکل نظر آئے گی کہ میاں نواز شریف خود جہاں بیٹھے ہوں گے تو وہ پھر اپنے حلقے کسی دوسری پارٹی کو کیوں دیں گے. تو اب لگتا ہے کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بجائے آپ سب کو اپنے اپنے حلقوں سے الیکشن کنٹیسٹ کرنا پڑے گا موجودہ صورتحال میری نظر میں. اب آپ کی کیا رائے ہے؟ نہیں, انشاءاللہ کریں گے. جو پارٹی کی پالیسی ہوگی, جہاں جہاں ضرورت سمجھیں گے, ہم انشاءاللہ تعالیٰ ڈٹ کر مقابلہ کریں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ایک پازیٹیو رزلٹ دیں گے. پیپل پارٹی بھی عوام کے ووٹ پر یقین رکھتی ہے یا پاور شیئرنگ کہیں اور سے جو ہوتی ہے اس پہ یقین رکھتی ہے؟ میرے قائد سے کہ یوم تاسیس سے لے کے جب سے ان کا بنا ہے 30 نومبر 1967 کو, اس کے بعد سے ہمارا ایک ہی بیانیہ ہے کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے. اور ہمارا جو آئین تھا 1973 میں میرے قائد نے دیا, شہید نے, اس میں بھی یہ تھا کہ عوام کی حکومت ہوگی, عوام چلائیں گے, اور اوپر حکمرانی جو ہے سچی اللہ میاں کی ہے. اور اس کے تحت آپ کا جو ہے پریمبل پہ جو آئین کا وہ بھی یہی کہتا ہے. بہت شکریہ آپ کا انصاف صاحب نے وقت نکالا. ناظرین اپنی گفتگو جانی, ہم سب کی دعا ہے کہ عوام کی حکمرانی ہو, عوام کے ہی ووٹوں سے منتخب ہو کر ہمارے جو حکمران بنتے ہیں وہ عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو کر آئیں, اور انہیں اس بات کا بھی احساس ہو کہ وہ عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو کے آئیں, نہ کہ غیر جمہوری قوتوں کی سپورٹ سے. تو یہ اب دیکھتے ہیں کہ کل کیا صورتحال بنتی ہے. ہم اس پہ مزید بھی بات کریں گے, کوشش کریں گے کہ نون لیگ کا بھی اس پر موقف لیں کہ نون لیگ اب کتنی کافی زیادہ ایکسائٹیڈ ہے. دن بدن نون لیگ کی خوشیاں کہیں یا ان کے چہروں پر مسکراہٹوں کا سلسلہ بڑھنا شروع ہو گیا.
آخر وجہ کیا ہے؟ کیا عوام کی سپورٹ ہے یا پھر انہیں یہ بتا دیا گیا ہے کہ وہ آنے والے ہیں تو اس لیے وہ خوش ہیں؟ اس پہ بھی ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہے گا. ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جس آج ہم بات کر رہے ہیں نواز شریف کی وطن واپسی کے حوالے سے. ہم نے پاکستان پیپل پارٹی کے رہنماؤں سے بات کی اور ہم نے نون لیگ کے رہنماؤں سے بھی بات کرنی تھی, لیکن جلسے کی تیاریوں میں لگتا ہے کافی زیادہ مصروف ہے. ہم نے نون لیگ کی جنرل سیکرٹری جو ملتان کے ان سے بھی رابطہ کیا اور دیگر امیدواروں سے, تو پھر وہاں سے کال ریسیو نہیں ہو سکی, جس پر آج ہم پھر واپس عوامی کے پاس ہیں اور ان سے ذرا جان لیتے ہیں کہ عوام اور عام شہری کیا سوچ رہے ہیں. بھجن کیا حال ہے آپ کی؟ کل نواز شریف آ رہا ہے, کیا سمجھتے ہیں ان کے آنے سے کوئی بہتری آ جائے گی؟ امید تو نہیں ہے سر. امید نہیں ہے. نون لیگ والے ڈھول بجا رہے ہیں. بجانے والے پاگل ہیں, دیہڑی والا تو ہم بھی بجا دیں گے بھائی. دیہڑی تو ہم بھی بجا لیں گے. وہ دیہڑی پہ دیں آپ کو, آپ چلے جائیں گے. لازمی بات ہے, روزی کے پیچھے کون نہیں جاتا, روزی کمانی ہے. کہتے ہیں کہ عوام عام شہری جا رہے ہیں دل سے استقبال کرنے. سر میرا خیال ہے وہ خرچے والے تو چلے جائیں چلیں, ویسے جو حالات ہیں میرا خیال عام بندے کے پاس جو ہے نا کہیں فوت کی بجانا کرایہ نہیں ہے, تو جلسوں میں کون جائے گا. کیا حال ہے جی آپ؟ السلام علیکم سر. نواز شریف کل آ رہے ہیں واپس, لاہور میں جلسہ بھی ہے, نون لیگ والے بڑی تیاریاں کر رہے ہیں, کیا سمجھتے ہیں کہ ان کے آنے سے کوئی حالات بہتر ہوں گے؟ سر بہت سی امیدیں وابستہ ہیں, وہ ہمارے لیڈر ہیں اور ہمیں ان سے بہت سی امیدیں وابستہ ہیں, کیونکہ آپ دیکھ سکتے ہیں اور ساری دنیا کو اس چیز کا علم ہے کہ ویڈا چل رہی ہے, عوام کو ریلیف دیا گیا, اس سے پہلے بھی عوام کو ریلیف دیا جاتا رہا. ٹھیک ہے, اگر ہم ایک ہی چیز کو دیکھ لیں کہ چور ہیں تو اس طرح تو سبھی چور ہیں. خان صاحب کل تک کہتے تھے جی وہ چور ہیں, میں انہیں روڈوں پہ گھسیٹوں گا, آج وہ خود ان چوروں کی لسٹ میں شامل ہیں. ایسا کیوں؟ اتنی جو مہنگائی ہو گئی ہے ڈالر کی وجہ سے ہو گئی ہے, ادھر ادھر کے ریزنز بتائے جاتے ہیں. میرے خیال سے وہ صرف ایک پراپر گنڈا ہے. جو میاں صاحب کے ساتھ کیا گیا وہ سراسر غلط تھا, زیادتی تھی. ان کے سامنے ان کی بیٹی کو جو ہے وہ جیل بھیجا گیا, اریسٹ کیا گیا. ایسا کبھی ہم نے اس سے پہلے آج تک نہ اپنے ملک کی سیاست میں ایسا کبھی نہیں دیکھا تھا جو خان صاحب نے گھٹیا ترین حرکات کری. خود وہ وزیر اعظم ہونے کے ناطے قوم سے خطاب کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جو مارکس یوز نہیں کرے گا ان کے اوپر جناب من پرچہ FIR کاٹی جائے گی. ٹھیک ہے, خود انہوں نے مارکس نہیں یوز کیا ہوا تھا. ایسے اب نارمل شخص کو میرے خیال سے پریزیڈنٹ بنانے کا نا. اچھا یہ بتائیں کہ میاں شہباز شریف صاحب 16 مہینے رہے ہیں وزیر اعظم, تو کتنی خدمت کیا انہوں نے؟ سر وہ تو عرصہ دراز سے کرتے آ رہے ہیں. جس ٹائم وزیر اعلیٰ تھے, جب وزیر اعلیٰ تھے اس ٹائم پہ بھی انہوں نے ملک کے لیے خدمات انجام دی. ٹھیک ہے, اور موجودہ بھی جو صورت حال تھی اس کے مطابق چلا جاتا ہے. آپ اس چیز کو کیپٹن صاحب یعنی کپتان صاحب ان کے نظریے سے ہی دیکھ لیں کہ جی اسٹریٹجی دیکھی جاتی ہے کہ بولر کیا کر رہا ہے اور بیٹسمین کیا کر رہا ہے. اب آنے والا وزیر اعظم بھی اپنے بجٹ کو دیکھ کے ہی چلے گا نا, عوام کو ریلیف دے گا. بتائیں گا میاں نواز شریف آ رہے ہیں واپس, کتنی توقعات ہیں آپ کو؟ نہیں جی, ملک تو ختم ہو چکا ہے. 40 سال سے حکومت کر رہے ہیں, روڈوں سے یا فیکٹریوں سے نا ملک نہیں چلتے. کس سے چلتے ہیں پہ؟ ملک چلتا ہے کہ جو آپ کی اکانومی ہے نا اس کو مضبوط کرنا. جو غریب کیسے مضبوط ہوتی ہے؟ آپ جو کھانے پینے کی چیزیں ان کی رعایت کریں. آپ 40 سال سے حکومت میں بیٹھے ہیں, آپ تو تجربے کار آدمی تھے. خان صاحب تو پہلی دفعہ آیا, اسے تو پتہ ہی نہیں کسی بات کا. مطلب آپ کو تو پتہ ہے, آپ تو تجربے کار ہے. اگر انہوں نے کچھ ایسا غلط کرا آپ تو اسے ہینڈل کر سکتے تھے. آپ نے تو 16 مہینے جو یہ حکومت کری ہے مزید آپ نے تباہی کر دی. ڈالر کی قیمت دیکھیں جا کے, دال نہیں ہم خرید سکتے, چاول ہم نہیں خرید سکتے, اپنے بچوں کو دودھ نہیں لے کے دے سکتے. اچھا دوسرے نمبر پہ سب سے بڑی بات یہ کہ اسکول پرائیویٹ جو تھے نا سرکاری تھے وہ سارے پرائیویٹ کر دیے. اب مجھے بتائیں ایک عام بندہ اپنے بچوں کی پڑھائی کا خرچہ کیسے افورڈ کرے گا؟ بکس مہنگی, قلم مہنگی. آپ ہمیں بتائیں کہ ہم کیسے جئیں. نون لیگ کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب آ کے حالات بہتر کر لیں گے بقول نون لیگ کے. علاج تو پاکستان میں کراؤ نا. 40 سال سے حکومت کرتے اپنے ملک میں کس لیے نہیں بناتے ہاسپٹل؟ کس لیے نہیں بناتے؟ آپ باہر کس لیے چلے جاتے ہیں؟ 4 دنوں کے نہیں آپ ریلیف لے کے گئے تھے, 3 سال کے بعد آپ آ رہے ہیں. پتنی کون سی, اللہ معاف کرے, اللہ سب کو بیماری دیتا ہے, آپ کو پتنی کون سی ایسی بیماری ہے. ڈاکٹر آپ کے اپنے. خان صاحب 1 نمبر آدمی ہے, میں حلف دے کے کہتا ہوں, اور میں خان صاحب کو اپنا پیر مانتا ہوں. کیا حال ہے جی آپ کے؟ چاچا جی کیا حال ہے تمہارے؟ نیاز صاحب کیا حال ہے؟ اپنا سنو. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, میں صرف فلسطین پہ بات کرنا چاہتا ہوں. مسلمانوں جاگو. ایک ہندو کل کہہ رہا تھا, پرسوں ٹی وی پہ دیکھا تھا آپ نے, اس نے کہا مجھے فلسطین بھیجو, میں لڑوں گا فلسطین کی طرف سے. یہ قوم نہیں جاگتی. میاں صاحب آ رہے ہیں, میاں صاحب کیا کرے گا میاں؟
लूट के चला गया, अब फिर आ गया, फिर वापस चला जाएगा। आपको यकीन नहीं है? नहीं, किसी पे भी यकीन नहीं है। कोई खबीनी जैसा है, फिर ये मुल्क सही होगा। ढोल बजा रही है, कह रही है अरे कि वो तो सारे हैं, वो कह रहे हैं ना 10 आदमी जाओ 1 to 5 ले लो, तो इस तरह नहीं, सब सारे ही जा रहे हैं। फ़लस्तीन पे बात करो, जो अव्वल किबला है हमारा, वो छोटे छोटे बच्चे दूध पीते हैं उनको मार रहे हैं, तुम हंस रहे हो। हम ये कर देंगे, ओ मारो, मरो या मारो, इस ज़िंदगी से वो बहुत बेहतर है, वो शहादत की मौत है। इसे तो रो पीट के मर जाएंगे, दाल नहीं है, चीनी नहीं है, आटा नहीं है, घी नहीं है, ये तो इसी तरह चलेगा। मुसलमानों को जागना चाहिए। ख़ास तौर के ऊपर इनके ऊपर ना क्या नाम है वो करी जाए, ठीक है ना। हमारे साथ बहुत ज़्यादती हो रही है, ठीक है ना। हो रही है ज़्यादती? ये इसराइल की तरफ से, ठीक है ना। इसराइल को ऐसा नहीं करना चाहिए। हम और ममालिक भी हमारी तरफ देखे, हमारे पर तवज्जो दे, ठीक है ना, हमारी हेल्प करे। जो काट रहे, जुल्म कर रहे, गलत कर रहे, ठीक है ना, इस तरह नहीं करना चाहिए। हम तो आगे चलते हैं, मज़ीद लोगों से बात करते हैं, ये बाकी शहरों क्या रद्द अमल है। ये भाई बेटे, भजन क्या हाल है आपके? मियां नवाज शरीफ कल आ रहे हैं वापस, क्या तवक्को है कि हालात कुछ बेहतर कर लें? हालात हाँ बहुत बेहतर होंगे, पक्का यकीन है? बिल्कुल यकीन है। इकबाल की भी तैयारी है आपकी? इंशाल्लाह कल जा रहे हैं, हम लाहौर जा रहे हैं कल। खुद से जा रहे हैं या नून लीग पार्टी वालों के साथ? नहीं, खुद से जाएंगे, नून लीग पार्टी का खुद से जाएंगे इंशाल्लाह। लगता है कि हालात वो बेहतर कर लेंगे? बहुत बेहतर होंगे। इलेक्शन होता है, उनको हुकूमत मिलती है तो बिल्कुल मिलेंगे, हालात ऐसे जाएंगे, दोबारा ट्रैक पे आएंगे। दोबारा ट्रैक पे आ जाएंगे। आप क्या समझते हैं, मियां साहब आ रहे हैं, कुछ तवक्को है बेहतरी की? मैं ये कहता हूँ, ये जो मरहात इन लोगों को बड़ों को मिली हुई है, ये ख़त्म कर दी जाए हुकूमत। नवाज शरीफ आए या शहबाज शरीफ आए, बेहतरीन लीडर वैसे शहबाज शरीफ को इसीलिए मानते हैं, वो वज़ीर आला जब बात है तो सबकी नींदें उड़ जाती हैं, और रात को भी मेहनत करता है, दिन को भी नहीं देखता। इनको वैसे ही वज़ीर आला ही रहना चाहिए, आज़म की कुर्सी पे नहीं बैठना चाहिए। कुर्सी पे नहीं बैठना चाहिए। तो आवाम ने मुंतखब करना है, आवाम वोट देगी, पंजाब में हुकूमत बनेगी तभी वो वज़ीर आला बन पाएंगे। ठीक है, वो बने, अगर बनना चाहते हैं तो उनको वज़ीर आला ही रहने दें। क्या हाल है जी आपके? अल्लाह का करम। मियां साहब आ रहे हैं कल? हाँ, मियां साहब आ रहे हैं, बीमारी भी साथ ला रहे हैं। हाँ, अवाम आगे इन्होंने किया, हुकूमत तो इनकी लंदन से पाकिस्तान तक थी, और अब वो लूट मार का जो रुपया है हमारा खून पसीने का, ये अपनी तरफ से अपने पेमेंट ऐड करके अवाम को माशी सहूलत देंगे। हम तो खिदमत के लिए आ रहे हैं आपके पास। खिदमत इन्होंने की होती तो अपने माँ बाप की करते, उनकी कब्र पर हाथ उठाकर दुआ मांगते, जुमे के जुमे जाकर हार डालते। कोई गरीब है, लंदन में बैठकर निशाने लगा रहे हैं अवाम पर, गरीब अवाम को लूट रहे हैं ये दोनों भाई। आप तो वापस आ रहे हैं ना? अब वापस आएंगे इंशाल्लाह, जेल इनका मुकद्दर होगी। तो जमानत हो गई उनकी? और जमानत 4 दिन की क्या है, आगे आगे देखिए होता है कि अवाम इनको कैसे पहुँचाती है वापस इनके घर, निकलने से भी बाज रहेंगे। आगे आगे देखिए होता है क्या। क्या हाल है जी आपके? ठीक ठाक। मियां साहब आ रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। खुश हैं? जी बहुत खुश हैं क्या अल्हम्दुलिल्लाह। तवक्को है, क्या बेहतरी आएगी? इंशाल्लाह बहुत बेहतरी आएगी। कैसे आएगी? पहले भी वो 3 टंडोर में पाकिस्तान को जो रिलीफ मिला है, सी पैक का, मोटरवे का, इंशाल्लाह ताला अब भी इंशाल्लाह ताला। मियां साहब वतन वापस आ रहे हैं, हुकूमत में नहीं आ रहे हैं? इंशाल्लाह वज़ीर आज़म बनेंगे वो, इंशाल्लाह ताला बनेंगे। क्या हाल है जी आपके? वाह जी, ठीक ठाक है जी। मियां साहब आ रहे हैं कल वतन वापस? अच्छा है जी, आ गए हैं तो कल आने अभी? बिल्कुल आ जाएं, अच्छी बात है, वो आएंगे तो बेहतरी हो जाएगी। तो लगता है कि बेहतरी के चांसेस हैं? इंशाल्लाह। वो बुलाया उन्हें इसलिए गया बेहतरी के लिए। आवाम ने बुलाया? बिल्कुल, आवाम भी आपके सामने ही है। आवाम तो बेचारी आके बहुत दुखी है, तो आखिरी उम्मीद यही है, अब पे बड़ी उम्मीद की गई है, लेकिन बिजली के बिल फाड़े, बिजली के बिल ज़्यादा आने लग गए। मेरे ख्याल डॉलर जो है, मैं यकीन से कह रहा हूँ 80 रुपये पे ला सकते हैं, अगर वो सही करें तो 80 रुपये पे आ सकते हैं। अब देखते हैं आगे क्या होता है, हम जरा और भी लोगों से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। कल मियां साहब आ रहे हैं वतन वापस, क्या तवक्को है? बस ये तवक्को अब क्या करें, गरीब के लिए तो कोई कुछ नहीं करता, कोई आ रहा है, कोई जा रहा है, कोई लूट रहा है, कोई खा रहा है, कोई पी रहा है, मज़े कर रहे हैं, बस गरीब की तरफ कोई नहीं देखता। आए अपना किरदार अच्छा करे तो। वाले तो कहते हैं मियां जड्डू आएगा लग पता जाएगा,
वो तो बड़े खुश हैं। बस जी जिनको खुशी मिली होगी वही खुश होंगे। आवाम को भी नहीं मिली। आवाम का बिल इतने आ रहे हैं कि मीटर कटे पड़े हैं, महंगाई वो है, कारोबार वैसे बैठ गया है, समझ नहीं आ रही कि करे बंदा क्या करे। यार क्या करे, आपको भी कुछ तवक्कुआत हैं या आप भी मायूस हैं? नहीं, कोई तवक्कुआत नहीं है। क्या हुआ? नवाज शरीफ से कोई तवक्कुआत नहीं है, बस खा जिंदाबाद बस। जिंदाबाद। क्या हाल है जी आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। मियां साहब आ रहे हैं कल। मियाँ साहब अगर पाकिस्तान में आ रहा है, अगर मियाँ साहब को रिलीफ मिल रहा है तो समझ लो ताकतवर हल्के इनको लेके आ रहे हैं। पाकिस्तान का यही हाल रहेगा तो समझ लो पाकिस्तान पूरी उम्र नहीं सुधरेगा। ऐसे चोर करप्ट लोगों को लेके आना पाकिस्तान को नुकसान है और ये अच्छी बात नहीं है। गरीब आवाम वैसे रूट लिया, गरीब आवाम परेशान है, बिजली के बिलों से मीटर कटे हुए हैं, बेरोज़गारी, कारोबार है नहीं, सब परेशान है। ये आपने गुफ्तगू जान ली, इससे आप अंदाज़ा लगा लेंगे लोगों का क्या रद्द-ए-अमल है। हमें कुछ मिला जुला रद्द-ए-अमल नजर आया और कहीं पर काफ़ी सख्त रद्द-ए-अमल भी नजर आया आवाम का, आम शहरियों का। तो ये सूरत आप देख रहे हैं ये कि नून लीग कल कितना पावर शो कर सकती है, क्या नून लीग बयानियाँ अपनाती है और उसके बाद आगे आने वाले दिनों में सियासी मंजरनामा क्या बनता है, ये आने वाले दिनों में वाज़ेह होगा। आज के प्रोग्राम से अपने मेज़बान बिलाल खान याज़ी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।